गुलिस्तान न्यूज़ के अवामी मसाइल पर मबनी प्रोग्राम शहरनामा में आपका खुशामदीद है। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि ये प्रोग्राम अवाम के मसाइल पर मबनी है और इस सिलसिले में गुलिस्तान न्यूज़ की टीम वादी कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा करती है, अवाम से बात करती है और अवाम के मसाइल कैप्चर करके उन्हें हुक्काम बाला तक पहुँचाने की कोशिश करते हैं। और आज भी हमारी टीम श्रीनगर शहर के हज़रत बल इलाके में पहुंची है और यहाँ पर भी लोगों के बहुत सारे मसाइल हैं जो इंतज़ामिया के नज़र करम के मोहताज हैं। वो मसाइल जो शायद इंतज़ामिया की नज़रों से ओझल है, जिन्हें नई हुकूमत को एड्रेस करने की ज़रूरत है। और इस सिलसिले में आप देख सकते हैं दरगाह हज़रत बल इलाके के बहुत सारे लोग जो है, कसीर तादाद में जो आवाम है वो यहाँ पहुँची है और मोहल्ले के जो प्रेसिडेंट साहिबान है, जो ज़ीशऊर अफराद है, यहाँ पे अपने मुतालबात को मसाइल को लेके हमारे साथ गुफ्तगू में शामिल हुए हैं ताकि इनके जो मसाइल है, इनके जो इश्यूज़ है वो हुक्काम तक पहुँचे। और बात करते हैं यहाँ के आवाम से, यहाँ के लोकल से, और ये जानने की कोशिश करते हैं कि इनके मसाइल क्या है, क्योंकि शहरनामा प्रोग्राम में आवाज़ लोगों की है और कोशिश करते हैं कि इनकी आवाज़ जो है वो सुनी जाए। सबसे पहले जी आप नाम बताएं। शकील अहमद खान, प्रेसिडेंट हज़रत बल। शकील साहब, ये बताएं कि आज आपके साथ बहुत सारे लोग यहाँ जमा हुए हैं, कौन से ऐसे मसाइल हैं जो शायद, जैसे मैंने आगाज़ में कहा कि हुक्काम बाला की नज़रों से ओझल है? ये इंसिडेंट नारो वर्दा गो तो तम सह परेशानी यम कथिन कि फायर सर्विस गाड़ी तथ जाए ये जाए हेकान हर खस तम दोबस मज बे पुरान दक्यानूस गाड़ी तो लेट वो तम गई डैमेज तक खाकि सर गो सोरे तिमन बिचारन द्राव ना कहीं। तम पे ब्रो हेतुन अक लट नार तम गई ये वाक़ा मगर तम तुल तम शिफ्ट स्कूल कर तम घर वाल शिफ्ट तोत पे दू तम रेतस दोतस तोतान तम संदोर। चूँकि आज हेक ना शिफ्ट होर कर कहीं तथ वजह कि हुकामन वोनमुत कि मैरिज हाल 2015 में उमर अब्दुल्लाहन अत कन त्रम राय गई तम तैयार कि वनुक तान गो सह तैयार कि तथ स्लेब लगित तम पे गो सह तैयार कहीं। राय करो तथ अक पोर तैयार हेकोक रात शिफ्ट कर तोत गई तमिस बदकस्मती हेक तम शिफ्ट कर कि बह कर अत मज अर्ज यह तकरीबन नेसफ फक इलाकस यम गाड़ी कम यम गाड़ी बे कश्मीर यूनिवर्सिटी NIT दरगाह गो दरगाह शरीफ तक फोकत बे सदर बल निगीन सोरे एरिया अथ पे कम अज कम दोन गाड़ियन पे चल यह कारखान कह गम 5-6 गाड़ी बे कंजेस्टेड जबरदस्त बेच टाइप गाड़ी पावर स्टीयरिंग बे लक्च गाड़ी तन वक्त विज हेकान गलियन मज तचित या तमो मोटर सत ब्रो मोटर सम सम आब निवान अंदर आज वन गाड़ी मज आब तो योत घर वोल ग लास मेहरबानी कर वात बड़न हुकामन तान यम सान तरफ यो रिक्वेस्ट या दरबार नबीस नश ब्रो कन दम प्रॉब्लम अत हस्पताल सह तुलुक ये नुक हबक अत सह हबक एरिया पन फोकल पन अच्छे तमो सह चीज कि तम पे अजीज मगर पे डिस्पेंसरी डिस्पेंसरी थोक अकिस कमर में तुम बह वनकन थोक अकिस कुटिस में डिस्पेंसरी तथ पे हेर खस हेर तह सही क्या पचो हेर तुम पता तथ मज पे ज्यादा माजन बेन खसन ब्लड प्रेशर वचन तम हेकान तोत खसित कहें तम हेर वसान बस वक्त डॉक्टर साहब सह तम वत पे वुचान कत पे वुचान वत पे वुचान मगर सह जेब लगान कह यह शर्म हज कत कि अकिस माजि बेन कोर वुचान पे ब्लड प्रेशर सड़क पे यह कोत नाजायज यह गोस आसन अत गि कमर चोरे आसान दहन ये क्या तथ हस्पताल बोर्ड लगित अंदर खुदाई प्रोन हस्पताल वन यह कर डिस्पेंसरी तथ प्रोन हस्पताल शिफ्ट करो सह थो खाली तक वनकन कहन बसान या कह रोजान या प्रोन गोमुत क्या गोमुत वट एवर कमर चोर हेकान तत बनत यह अवाम खतर अगर गवर्नमेंट बनान यह बनान अवाम खतर यह अवाम वाद करान अवाम वाद करान अस करो पूर मगर चूँकि पूर ग साल साल कहें तुम ब्या चीज तुम पता ये दरबार नबी ब्रो कन दरबार नबीस ब्रो कन बिहित ये लुकन हूँ तद मज दह जुमा दह बड़ दह गई गस्ती ये चीज़ों फायर सर्विस अगर रोज ये तम बड़ दह कर नुमाइश खतर गाड़ी दोबी गढ़ थवान गाड़ी तक बह वन मुस्तकिल खतर तम खतर जगह तथ जाए मुनासिब जाए जगह मुनासिब जाए बन तम आसान ग नार विज नेरुन
कत दम डिस्पेंसरी वन सो तुम तथ मज ग बड़ दह लगान ये कैप मेडिकल कैप 2-3 जान लगान बह वन लगान सोवर वल लगान तम लगान तिमन पेहन तम लागन क्या मुस्तकिल बनान परमिट जाय आसा कि बार बार तथ लक्ष बोध रुपये गसान खर्च सह जाय गसान सह गह जाय कि सह लगे असल वत पे गई तुम जो चीज़ हस्पताल तो यह डिस्पेंसरी शख्स लान अकिस तुम मकान नबर कि अत 6-7 गर अकिस मज यूत सेल वो गर वाले लजिक अलग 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 लज मतलब क्या द्राव नतीज हुमिस 5,000 यमिस 5,000 यमिस 4,000 कह अल्लाह ताला पर बह वो तुम पजर यह बनो पजर या डेट तल कह गरीब सुन बोजान बुझ कह गरीब सुन बोजान वाद करान वाद करान अलबत् वाद पूरे गसान तो तुम पता बेत मसाइल मैरिज हाल तुम मे वो बोड़ बार मसल अत अगर बह करो मीटिंग वैन कत करो जगह कुन जाए खर गवर्नमेंट मीटिंग कर बस गवर्नमेंट वत गवर्नमेंट कर मीटिंग यथ पे तुम वो कि मसाइल तुहद तरफ रोजा जहाँ कोशिश कि गो कंसर्न इदारन पत गो हकीकत बह कर अर्ज यन पे बह प्रेसिडेंट बनोस मे बसान 5-6 रेत बने जूनस मज बनोस बह तम पे कर मे जन यम हुकाम यानी कि नेशनल कॉन्फ्रेंस चूंकि इकदार तो तिमन सर मे रबत तिमन बड़न सह हालांकि मे फारूक साहबस सर मे डायरेक्ट कत तमिस तम वो नासिर असलम वानी साहब तमिस सह कर कत यह कतो ये तमो दित अस करो MLA साहब वनकन तथ मज मे मोहम्मद रफी खान साहब तमो दित शोर तह करो यम चीज़ तमो दित डिस्पेंस बल्कि थो तमो पन्निस मंशूरस मज मैरिज हाल दित डिस्पेंसरी मगर वुन तम गो तम कुछ कह चीज़ा तुत कह। जैसा कि आपने अभी आप बात कर रहे थे शकील अहमद खान साहब से जो यहाँ के सोशल प्रेसिडेंट है, सोशल जो कमेटी हमारी यहाँ है, तो इसमें इन्होंने जो जिन बातों की तरफ इशारा किया, जिन बातों का तज़किरा किया, ये मसाइल हमें सालों से दरपेश रहे हैं। इन्होंने जिस डिस्पेंसरी का जिक्र, वो डिस्पेंसरी वो अर्बन हेल्थ सेंटर था, हज़रत बल का बड़ा मशहूर ज़मान हेल्थ सेंटर था वो, जिसमें बड़े बड़े डॉक्टरों ने खदमात अंजाम दी है। लेकिन अपग्रेडेशन के नाम पर उसको हबक मुंतकल किया गया और हमें महरूम रखा गया हॉस्पिटल से। क्या उस हॉस्पिटल की अफादियत क्या थी? उस हॉस्पिटल की अफादियत ये थी कि अगर दूर दराज इलाके से, जो हैदराबाद से मुल्हिका इलाके हैं, वहाँ कोई औरत बीमार होती थी, कोई बूढ़ी माँ बीमार होती थी, उसे घर से किसी आदमी को साथ लाने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी, क्योंकि रास्ते में उसे कोई ना कोई जानने वाला मिलता है। माँ आ जाओ, इधर बैठो, माँ चाय पियो, पानी पियो, इस तरह। लेकिन हैदराबाद से ये हबक शिफ्ट किया गया 1.5 किलोमीटर दूर, और वहाँ तक जाने के लिए अब उसी औरत को 100-150 रुपये खर्च करना पड़ता है, तब जाकर उसका BP चेक किया जा सकता है। हमारी डिमांड है, जो जैसा कि शकील अहमद खान साहब ने कहा, हमारी डिमांड है कि जो बड़े दिन यहाँ ओकेजन्स होते हैं, ईद ओकेजन हो या जो यहाँ उरूस होते हैं, उर्स पाक, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उर्स चारियार अल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन, और इसी तरह के दूसरे जो यहाँ इज्तिमात होते हैं, उसमें यहाँ लगाते हैं। सिकिल्स वाले अलग टेंट लगाते हैं, मेडिकल वाले अलग टेंट लगाते हैं, आयुर्वेदिक वाले अलग। हमारी डिमांड है कि इन सब चीज़ों को एक जगह करने के लिए यहाँ जो लोगों का इज्तिमा, लोगों की जो कसरत रहती है, उसको एड्रेस करने के लिए आप यहाँ मिनी ट्रामा सेंटर खोल लीजिए। उसी हॉस्पिटल में जगह मौजूद है, उसी हॉस्पिटल में मिनी ट्रामा सेंटर खोलिए, ताकि अगर खुदा न खास्ता इन इज्तिमात में कोई वारदात भी हो जाए, उसे बर वक्त इलाज मिले। क्योंकि हमारी तरफ से ये कोशिश रही है, जैसा कि इन्होंने फायर स्टेशन का जिक्र किया। फायर स्टेशन मैंने कई बार कई चीफ इंजीनियरों को बता दिया कि यहाँ से गाड़ी, इसका सड़क इतनी रेज हो गई है कि आप गाड़ी चढ़ नहीं सकती। नतीजा ये हुआ, आग की वारदात यहाँ पर रोनुमा हुई। ये शायद बच सकते थे, मकान आधा बहुत कम नुकसान होता अगर बर वक्त फायर इंजन वहाँ पहुँच जाता। ये भी नहीं हुआ। दूसरी बात जो है कि यहाँ हमारी जो आप देख रहे हैं कि यहाँ पार्किंग से क्या मसला दरपेश है। औकाफ वाले, हमें औकाफ का एहतराम है, क्योंकि ये हजरत बल के लोगों ने अपने खून से सींचा है, अपनी जायदादें बेची है। यहाँ तक हमारे मकानात है अंदर तक, जो हजरत बल के लोगों के, उन्होंने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इसमें मुबारक के नाम पर उसको नज़र किया, उनके नाम पर, उसके इस जो हमारी यहाँ पर श्राइन है, इसके नाम किया। और ये, लेकिन इसके इवज़ में हजरत बल के मफादात को आज तक नज़रअंदाज किया जाता रहा है। हजरत बल के जो मफादात हैं, हमारा यहाँ पर जो हमारी जो ज़रूरतें हैं, उसके लिए हमारे पास जगह नहीं है। अब जैसा कि अभी इस हेल्थ सेंटर का तज़किरा हुआ, बिजली डिपार्टमेंट का तज़किरा हुआ, मैरिज हॉल का तज़किरा हुआ,
इसी तरह हमारे बहुत सारे मसाइल हैं, इसी तरह ये जो है हमारा ये अनएड्रेस्ड है। कई बार हाई लेवल कमेटी की जो होती मीटिंग होती है डिविजनल का सतह पर, उसकी मीटिंग हुई है, इन सब मकानों का बना हुआ है पूरा DPR, लेकिन आज तक ये नहीं। दूसरी बात, इदारा औकाफ जो मेरा जो है एक शरई मामला है, मुझे उम्मीद है आप भी जानते हो मस्जिद की तामीर में गैर मुस्लिमों का पैसा खर्च नहीं किया जा सकता, लेकिन यहाँ जो आते हैं अब रश रहता है, टूरिस्ट्स का बहुत ज़्यादा रश रहता है, वो भी आते हैं तो लेकिन वो डिफरेंट है, उसको अलग नहीं किया जा सकता, लेकिन उनकी सहूलियत के लिए सहूलत की जो मैसर होती है उसके लिए कोई तवज्जो औकाफ ने नहीं दी है। औकाफ ने नहीं, बहुत सारे मसाइल का आपने कित पे छू तुम वुचान ये पन्न इलाकन मसाइल ये पे यम तिकर कत यमो तिकर कत। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। सारी खुद बुक वन अख चीज जनाब ये यम त मसाइल मतलब रफीक अहमद खान साहब या शकील अहमद खान साहब डिस्कस कर यम अज क्या यम फ्रॉम बिगनिंग ये दरगह स्पेशली वन बह दरगह आय हमेशा इग्नोर कर। मतलब ड्यूरिंग इलेक्शन हर कह पार्टी यी तम कर वादस पे वाद हु करो यह करो यथ करो हु यथ करो हुत करो ये एट द एंड तम पे तम ननी आसान तम पे तम ननी आसान बह सानिया गो सान वन सह सरसी दरगहस मतलब सानिया वन बह तम सत रात पे सोरी दरगाह अल्लाह ताला सद अजमतों कसम दिल रंज क्या यम कत जिक्र अम ब्रो कर कत वोनमुत या फायर ब्रिगेड मसल या यम डिस्कस कर, मगर यमो दुत ना तवज्जो कि यम नुकसान यूता गो तम बिचार तम वनस खाकस पे बिहत इवन तम वनस हमसायन हंद गर बिहत तम तिमन खेन चेन दिवान यूता गो डिजास्टर रात यह गो सोरे लैक ऑफ मतलब एडमिनिस्ट्रेशन अस कुन कह तवज्जो दिन बह वन यीन त मतलब मे वनस दिल दजान बह वन शार्टस मज कत अगर दरगाह कन कह मतलब प्रॉमिस आमुत कर कुन तरीक कह यम कुन अत कुन तवज्जो दिवान यह मतलब हमेशा आमुत दरगाह दरगाह लूक आए हमेशा लत मज कर। हाँ वन सा वन क्या दरगाह कर ब्यूटिफाई आसान कर आसान कर अमिक नौकर मतलब अमिच गर त लवोन कहें, मगर एटलीस्ट कम से कम दरगाह लूकन हूँ सोचुन दरगाह लूक इन क्या प्रॉब्लम इन कुछ मसाइल इन नसा मतलब युत पगह तुथ कह डिजास्टर गुत मतलब ना तथ पे पे ना वातन पे खोर कुन ना वात चांद कुन। इसलिए तुहद वसादत सत मेहरबानी तो मेहरबानी कर बे रिक्वेस्ट करान हुकामन तम वात एटलीस्ट कम से कम ये बनोक पार्किंग हुतनस पे बनोक पार्किंग सह बह वन क्या वन बह मगर सह फजूल तथनस गाड़ तथ पार्क गसान तथ त बेसमेंट बनिम तथ मज कम से कम 8-10 गाड़ रोजान तथ मज फायर ब्रिगेड। अख चीज तुह नश जान ये पे शकील सोबस गोडनथ वोन कि यम तुम मसाइल वनो तुह वनो शकील सोबन वो रफ़ी सोबन वो यम सात तुम पत्मो 5-6 वरियो पे खास कर 2019 पे वुचान डायरेक्टली LG रूल चलान चूँकि हुकूमत बने अवामी तकरीबन 2.5 रेत गए आज इन पत्मन 5-6 वरियन मज रोजा तुज कह कोशिश एडमिनिस्ट्रेशन नश गसन खतर चाहे डिप्टी कमिश्नर डिविजनल कमिश्नर या यम कंसर्न इदार यमिक ताकि तुंद मसल गए हल या तुम फायर स्टेशन कत करो अमिच कत वो तुम ब्रो खान साहबन यम सात यम आये प्रेसिडेंट बने तमें पत हर कुछ डिपार्टमेंटस मज लेटर त्राम अत मुतलिक मतलब यह बह वन यह गर्ल स्कूल तथ करो सा हायर सेकेंडरी स्कूल सह करो अपग्रेड हायर सेकेंडरी ताकि सान कोरन पे और गन उसके बारे में हमने बात की है। हस्पताल उसके बारे में बात की है। इवन कि यूनिवर्सिटी ग्राउंड ये मतलब सान बचन खतर सान बचन दिवान वनकस और अचन वनुक तान मतलब बह वन पन बचपन गुजरमुत अथ ग्राउंडस मज क्रिकेट गिंदुन फुटबॉल गिंदुन क्या गिंदुन वनकस सान बचन दिवान और जंग चान। यूनिवर्सिटी ग्राउंड बगैर छा तो कुन जाय दितमुत गवर्नमेंट प्ले ग्राउंड कुन जाय न कहें इवन अस यूनिवर्सिटी हायर अथॉरिटीज अत बारस मज कोर्मुत अस त्रो एटलीस्ट संडे सैटरडे संडे त्रो ग्राउंड यल दरगाह कन त्रो दरगाह शुर एटलीस्ट कम से कम अतनस गिंदनस कुन लगन वनकस बह वन लकट मिसाल वनकस ड्रग्स यूत मत्योमुत ये कह हद सन लकट लकट बच्चे मरान तथ वन पे नालन मज मार तम नालन बिकॉज ऑफ ड्रग ये फैसिलिटी रोज बचस बस वन 2 दह रोजन तम क्रिकेट गिंदनस या गेम कह गिंदन 2 दह गन तम रोजन पन आवर तथ वन तम हफ्त किस हफ्तस रूद तम डिप्रेशन तम लगान ड्रग चुन तुम
ات مت پتہ ڈوز گژھان اوور نالہِ منٛز چھِ مران بچہِ اسلیے بیٚیہِ تۄہہِ تُہنٛدِ وساتَس سۭتۍ رِکویسٹ کران ایل جی صٲبس تہِ چیف منسٹر عمر عبداللہ صٲبس تہِ فاروق عبداللہ صٲبس تہِ ہائر اتھارٹی پننس کنسرن ایم ایل اے یس تہِ یِمن رِکویسٹ کران ایٹ لیسٹ کم سے کم خدا کے لیے خدا سٕنٛدِ خٲطرٕ سٲنۍ یِم مسلہٕ کٔرِو حل یُتھ نہٕ پگہہ تِژھ کانٛہہ پرابلم گژھِ بہٕ چھُس ونان بیٚیہِ وسات سان پگہہ یُتھ نہٕ کانٛہہ تِژھ پرابلم گژھِ یہِ نہٕ لُکھ کرن درگاہٕکۍ ووٹس بایکاٹ اکھ اپیل کران یم چیز زٕ ترٛےٚ ووٚن خان صٲبن تہِ ووٚن یِم حضراتو تہِ ووٚن بیٚیہِ خان صٲبن تہِ ووٚن اَسہِ چھِ اکھ اپیل یم چیز زٕ ژور یِم گٔژھ سوٗٹیبل جاین پٮ۪ٹھ کرٕنۍ ایڈجسٹ خاص کر فایر پوینٹ چھُ یہِ گٔژھ تتھ جایہِ پٮ۪ٹھ تھاوُن ییٚتٮ۪ن گٲڑۍ معموٗلی انسیڈنٹ گژھِ کینٛہہ یہِ گٔژھ گٲڑۍ نیرٕنۍ تمہِ ساتہٕ اتھ گٔژھ نہٕ کانٛہہ تہِ رُکاوٹ گژھٕنۍ نمبر 2 چھُ بیاکھ اپیلا گورمنٹس أسۍ کران کہِ یۄس پارکنگ بنٲو ییٚتہِ آز گوٚو تتھ ؤری تیار یہ پارکنگ سلاٹ اکھ وقف بورڈن ونیُک تام گوٚو تتھ آکشن کہیٖنۍ تِکیازِ اگر تتھ آکشن گژھِ ہا یہِ کنجکشن آسہِ ہے نہٕ ییٚتہِ یِم گاڑِ آسان ییٚتہِ کُنہِ جایہِ تِکیازِ یِم آسان پارکنگ سلاٹس منٛز سُہ تہِ چھُنہٕ وُنہِ چالوٗ نہ چھُ تتھ آکشنٕے کانٛہہ یہِ أپیٖل چھِ أسۍ کران بیٚیہِ چھُ ڈِسپنسری چھِ ییٚتٮ۪ن پیٚوان یِمن کیمپ لاگٕنۍ یہِ چھِ پریشٲنی تِکیازِ اگر پٔرمِٹلی ییٚتٮ۪ن آسہِ ہا کُنہِ جایہِ سوٗٹیبل جایہِ کیازِ ییٚتہِ چھِ زٲیِر یِوان لچھن منٛز چھِ یِوان زٲیِر تِم کرہن کٲم تمہِ ساتہٕ گژھن یِم تٔتی بٕلڈ پریشر آسہِ ہا کٲنٛسہِ وٕنیُک کانٛہہ ایمرجنسی گژھِ ہا تِم بیٚہن تمہِ ساتہٕ تٔتی گژھن ایڈجسٹ تٔتی تِم سُہ چھُنہٕ وٕنیُک تام مطلب ہمیشہِ ووٚن اَسہِ یہِ اوترٕ آیہِ سکیٖنا یوٚدوٗ منسٹر آف ایجوکیشن تہِ تہٕ یہِ ہیلتھ تٔمِس تہِ کٔر اپیٖل تٔمِس تہِ ووٚن اَسہِ دوٚپُس ہے یہِ کٔرۍتو سوٗٹیبل جایہِ کٔرۍتو یہِ کیازِ یہِ گوٚژھ ونس فار آل گژھُن یہِ مسلہٕ حل یۄس حظ یہِ بجلی بِل چھِ اتھ چھِ گژھان ویریشن اگر کٲنٛسہِ مطلب یہِ آسہِ تٔمِس آسہِ یِوان رِگیوٗلرلی رۄپیہِ 100 اچانک چھِ تٔمِس یِوان 3,000 4,000 5,000 اکھ نفر چھُ اَسہِ ییٚتہِ اکھ محلس منٛز چھُ اَسہِ اکھ گرٕ یہِ چھِ یِمن ڈپارٹمنٹل پرابلم یہِ گوٚژھ یِمن گژھُن أسۍ چھِ ایم ڈی صٲبس کران اپیٖل کہِ یہِ ڈپارٹمنٹل پرابلم گٔژھ گژھٕنۍ حل تِکیازِ اگر ییٚمِس کنزیوٗمرس یوٗتاہ کھسہِ ہا تٔمِس گوٚژھ تیوٗتاہ بِل یِنۍ تۄہہِ آو سمجھ یہ صرف بجلی بلے زیادہ صرف غریب گئی یہ ختم صرف بجلی بل 5,000 10,000 کم چھ بل کنسی صرف بجلی بل باقی تم کی گئی زیادہ شکار زیادہ گئی یہ آلریڈی غربت مگر اکت یہ صرف بجلی بل زیادہ باقی زیادہ گورمنٹس توجہ دن ات کن کی بجلی بل 5,000 10,000 کم کنسی یہ دریا 5,000 رۄپیہِ بِل أکِس کمرس بچہ زٕ تتھ سفید بچہ زٕ وۄنۍ کٔمِس ونو کُس بوزِ خۄدایَس کمرٕ اکھ یہ کیٛاہ چھِ شہادت یی تہِ شہادت یِمے سٲری چھِ ژےٚ گژھِ مال پریزیڈنٹ دپان کمرٕ چھِ 4 یا کہِ اکھ کمرٕ یہ مسلہٕ چھِ یِمو ؤنۍ مےٚ یہِ مسلہٕ چھِ ییٚتہِ سٲری عام لُکھ چھِ پریشان ونکیٚس سُہ چھُ ٹریفِک کوٗتاہ چھُ ییٚتہِ آسان اگر بٮ۪مار گژھِ کانٛہہ تٔمِس چھُ لگان پٔتمِس اَڈس تام 8 گٲنٛٹہٕ نیرنس سُہ چھُنہٕ آسان وتھٕے میریج ہال چھُنہٕ ییٚتہِ یِمن کٲنٛسہِ آسان خانٛدر چھُ آسان کانٛہہ چھُ چیٖز آسان ہاسپِٹل چھُنہٕ بمبس تہِ چھُنہٕ تیٖژاہ غلطی کینٛہہ 20 مِنٹ چھِ لگان تٔمِس نیرنس تتھ چھُنہٕ تٔمِس جگہٕے تتھ نیرنس بمب نیرِ نٮ۪بر تتھ چھُنہٕ جگہٕے تُہۍ ہیٚکِو تتھ معاینہٕ کٔرِتھ ونکیٚنس پانہٕ تہِ أسۍ ما ونو اپُز تتھ چھُنہٕ جگہٕے تُہۍ وٕچھتو تٔمِس لگان گۄڈٕنیتھ ترنس 10 مِنٹ تمہِ پتہٕ نیرن تٔمِس یور تانٮ۪تھ لگان تٔمِس بیٚیہِ 10 مِنٹ بوٚڑ ویڈیم گژھِ ہا پیٚٹھمِس پورس ڈیمیج کمرٕ 2 دزوٕنۍ اگر بمب واتہِ ڈیمیج اسلیے دوٚد سُہ سورُے مکان بیٚیہِ باقٕے کیٛاہ چھِ تۄہہِ کیٛاہ باسان اکھ لوکل کِتھ پٲٹھۍ چھُ ییٚتہِ سفر کران ییٚلہِ نہٕ تٔمِس یِم فیسلٹی آسہِ کِہیٖنۍ ییٚمیُک سُہ حقدار چھُ آسان ییٚتہِ چھُ سورُے یہِ وُنیُک تام ڈپارٹمنٹن کوٚرمُت چھُ سُہ چھُ سورُے ضایع تُہۍ نِیِو تُہۍ شراین بورڈس منٛز وٕچھتو تُہۍ کم چیٖز چھِ یِمو تھٲومٕتۍ دٔستِیاب فیسلٹیٖز تھٲومٕتۍ ییٚتہِ چھُکھ اکھ سٕنٛز مہربٲنی چھِ ایٖز فنڈس یِوان ییٚتہِ گژھِ اَسہِ آسُن وٕنکیٚس پنُن ہاسپِٹل ییٚتہِ وقف بورڈس اکھ پنُن سکوٗل پنُن ایجوکیشن گژھِ آسُن ییٚتہِ گژھن اَسہِ گورمنٹس پٮ۪ٹھ پیوٚن اَتھے تُلُن ضوٚرتھ پیوٚن ضوٚرتھ یِم اَسہِ دِیِو سا یِم چیٖز اَسہِ تر تۄہہِ فِکرِ یِم پونٛسے گژھان تہٕ گژھان کوٚت چھِ اَسہِ یِم اَسا ییٖژ آمدٲنی یِوان چھِ ییٚتہِ پاور پرابلم ایجوکیشن پرابلم چھِ اَسہِ یِم سڑکہٕ پرابلم چھِ اَسہِ ہر کانٛہہ سڑکہٕ تہِ چھُ خراب پاورٕچ پرابلم تہِ چھِ ڈرینیج پرابلم تُہۍ گٔژھِو حظ ماتا شری دیوی گٔژھِو حظ تُہۍ وٕچھِو حظ تَتہِ کیٛاہ چھِ سڑکہٕ تُہۍ وٕچھِو حظ تَتہِ کیٛاہ چھُ ہاسپِٹل تَتہِ وٕچھِو تَتہِ کیٛاہ چھُ ایجوکیشن تَتہِ تِمن مُسافِر خانہٕ کیٛاہ چھِکھ بَنٲوِتھ اورٕ چھِ یِوان یور زیارت کرنہٕ خٲطرٕ لُکھ چھِ بِچارِ آسان دروٕدر أسۍ بیٚہمو راتس تِم کَتہِ بیٚہن ییٚتہِ چھُ سُہ مُسافِر خان تہِ بَنٲوِتھ کِہیٖنۍ یِم چیٖز گژھن آسان تۄہہِ چھا باسان نٔو حکوٗمت یُس آیہِ اَتھ پٮ۪ٹھ چھُو تۄہہِ کانٛہہ اُمید کہِ یِم تۄہہِ مسٲیِل ووٚنوٕ یِم مسٲیِل گژھن حل یِمو وُنیُک تام وعدٕ کَرِ
مےٚ باسان ہٮ۪کَن یِم وعدٕ کٔرِتھ وعدٕ ہٮ۪کَن نہٕ پوٗرٕ یُس 70 برونٛہہ چھُ درگاہ اوس نہٕ تی چھُ ییٚتٮ۪تھ نوٚو چھُ یَتھ وٕنیُک تانۍ گوٚمُت کانٛہہ تبدیٖلی تۄہہِ چھُو آمُت تُہۍ چھُو پانہٕ وٕچھان چھِ نوٚو تبدیٖلی آمٕژ کُنہِ جایہِ کینٛہہ تِمو ییٚلہِ نہٕ دُکھٕے کینٛہہ تہٕ یِم کیٛاہ خرچاوَن تٔمۍ تھوٚومُت سُہ لَتہِ تَل سورُے تمیُک مطلب گوٚوا یِم تۄہہِ مسٲیِل چھُ یِم حل گژھن چھُ کم اُمید تِم گژھن نہٕ حل کینٛہہ اکھ کٲشُر عام چھُ نا اُمیدٕے فِلحال چھُ حال ییٚلہِ نہٕ حکوٗمتَس کوتاہ کال گوٚوُکھ ییٚتہِ اوس ہسپتال سُہ تہِ نیوٗکھ ییٚتہِ تھوٚوُکھ نہٕ ڈِسپٮ۪نسٔری تہِ کِہیٖنۍ اَژُن نیرُن اوس نقتل آسہِ یِمے چھِ وَنان بٔڑ جماعت چھِ ییٚتہِ یِم چھِ وَنان بٔڑ بناو ڈسپینسری مگر یِمو بنٲو نہٕ پتہ اَنٮ۪س کِہیٖنۍ کیٛازِ شامَس کٲنٛسہِ دود وود خراب کوٚر پتہٕ بنٲو نہٕ یِمن کِہیٖنۍ پتہٕ کیٛاہ گژھو کَتھٕے وۄنۍ آیہِ یہِ نٔو حکوٗمت یَتھ چھَنہٕ پٮ۪ٹھ وۄمیدٕے کٲنٛسہِ کانٛہہ نہ چھِ یِمن اورٕ دِوٲنی کینٛہہ یِم چھِنہٕ ہٮ۪کان پانہٕ کٔرِتھ کینٛہہ توٚر سمجھ آز چھُنہٕ ہٮ۪کان کِہیٖنۍ چیلینج کٔرِتھ کانٛہہ حکوٗمت چھَنہٕ کانٛہہ ہٮ۪کان کٔرِتھ یِمن چھَنہٕ کٕہٕنۍ مسلے کران وٕنکٮ۪س حل تو ناظرین آپ نے یہ دیکھا کہ جو درگاہ حضرت بل کے مقامی لوگ جو یہاں کے جو رہائش پذیر لوگ ہیں یہ کس طرح سے نالا ہیں سرکار سے کہ ان کے جو مسائل ہے یہ کس طریقے سے ان مسائل کی وجہ سے مشکلات سے دوچار ہیں اور حالانکہ ان کا یہ بھی کہنا ہے جس طرح سے شکیل صاحب یہ جو کہ یہاں کے صدر ہے اوقاف کے ان کا کہنا ہے کہ اس محلے کے پریزیڈنٹ ہیں ان کا کہنا ہے کہ انہوں نے کوشش بھی کی تھی ان مسائل کو لے کے سرکار تک پہنچانے کی خاص کر مقامی جو ادارے ہیں ان تک پہنچانے کی لیکن ابھی تک ان مسائل کو ایڈریس نہیں کیا گیا اور جو مسائل ہے وہ اپنی جگہ پہ ہیں اور لوگ گناگو مشکلات سے دوچار ہیں اور فی الحال یہ جو دیکھ سکتے ہیں آپ میرے کیمرہ پرسن محمد شفیع یہ درگاہ حضرت بل کے باہر کی یہ تصویریں ہیں اور یہاں پہ ہر سال لاکھوں کی تعداد میں زائرین آتے ہیں جتنے بھی ہمارے یہاں پہ مذہبی اجتماعات ہوتے ہیں چاہے وہ میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہو یا جمعے کا دن ہو یا دیگر جو بڑے دن ہوتے ہیں اسلام کے تو اس موقع پہ یہاں چونکہ وادی کشمیر کے اطراف و اکناف سے لوگ یہاں پہ آتے ہیں زیارت کے لیے لیکن جو یہاں کے مقامی لوگ ہیں جو یہاں کے پشتنی باشندے ہیں ان کا یہ الزام ہے کہ ان کے جو بنیادی مسائل ہیں چاہے وہ بجلی ہو پانی ہو سڑکیں ہوں ڈرینیج ہو یا پھر خاص کر جب ہم ہیلتھ پرسپیکٹیو میں دیکھتے ہیں جو زندگی کا ایک بنیادی جز ہوتا ہے اس حوالے سے ان کے یہی تاثرات بھی ہے اور الزام بھی یہ ہے کہ ان کے یہ مسائل جو ہے ابھی تک سرکار کی طرف سے حل نہیں کیے گئے پھر بھی لوگ پر امید ہے کہ ان کے جو مسائل ہیں جن ایشوز کا انہوں نے ذکر کیا کہ یہ ایشوز جو ہے یہ حل ہو جائیں گے چونکہ پروگرام ہے شہرنامہ اور ناظرین ہم اس پروگرام میں جیسے میں نے آغاز میں کہا کہ عوام کے مسائل حکام بالا تک پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں ہم اور عوام اس پروگرام کے منتظر رہتے ہیں کیونکہ اس پروگرام کے ذریعے وادی کشمیر کے اطراف و اکناف میں جہاں ہماری ٹیم جاتی ہے تاکہ لوگوں کی آواز ہم بنیں اور ان لوگوں کی جو شاید اپنی آواز کسی طریقے سے حکام تک نہیں پہنچا سکتے اور اسی سلسلے میں آج جہاں ہماری ٹیم درگاہ حضرت بل علاقے میں آئی اور امید ہے کہ آج کی جو یہ آواز ان لوگوں کی ہے انہوں نے جن مسائل کا ذکر کیا ہے جن ایشوز کا ذکر کیا ہے ان کے یہ مسائل ان کے جو ایشوز ہے یہ حکام بالا تک پہنچائیں گے اور امید ہے کہ عمر عبدہ والی نیشنل کانفرنس کی سرکار اس معاملے کو ان مسائل کو انتہائی سنجیدگی سے دیکھے گی اور جس طریقے سے گزشتہ 5-6 سالوں کے دوران لوگوں نے الزام عائد کیا ہے کہ ان کو مکمل طور پر اگنور کیا گیا ہے انہیں حکومت کی طرف سے جو ہے ان کی طرف کوئی توجہ مرکوز نہیں کی گئی ہے اور یہی امید ہے کہ لوگوں کے جتنے بھی مسائل ہیں جو بھی ایشوز ہیں وہ حل ہوں گے اسی امید کے ساتھ درگاہ حضرت بل سے گلستان ٹی وی کے لیے عمران نائکو سری نگر